वेलकम बैक माय फैमिली। आप लोग कैसे हो? आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है मेरे काउंटडाउन 22 में। तो फ्रेंड्स, आज हम रिएक्शन वीडियो बनाएंगे दावत की हकीकत, उसको ऊपर रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। प्लीज सपोर्ट कीजिएगा। वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं वीडियो में क्या है। स्टार्ट। तमन्ना मुद्दतों से है जमाले मुस्तफा देखूं, इमामुल अंबिया देखूं, हबीबे किबरिया देख। ये बात हम इब्तिदा में अर्ज कर रहा हूं, समझ के चलें कि ये मेहनत असल अपनी जात के लिए है, वरना उम्मत में दावत का तस्वुर महज गैर मुस्लिमों को दावत देना है। चुनांचे अब भी पढ़े लिखे लोग ये सवाल करते हैं कि नबियों को तो दावत के लिए गैरों की तरफ भेजा गया था, आप ईमान वालों में मेहनत कर रहे। हैरत की बात है कि वो मेहनत जो मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरऔन पर की, इंतहाई मुख्तसर, उसको तो दावत समझ लिया, और वो मेहनत जो मूसा अलैहिस्सलाम ने की है बनी इसराइल पर कि इनमें तक़वा आवे, इनमें ज़ुहद आवे, इनमें अल्लाह का ताल्लुक आवे, इनमें अल्लाह के अवामिर का इम्तिसाल और अल्लाह के अवामिर की उसकी पाबंदी आवे, ये सब छोड़ दिया। इसको दावत ना समझा। यानी अजीब बात है कि वो दावत जो फिरऔन के लिए इंतहाई मुख्तसर, हल्ला का इलान तज़क्का कि पाक होना चाहते हो, इतनी दावत फिरऔन को, और वो सारी मेहनत, जिस मेहनत से वो नताइज सामने आए कि जिससे की वजह से अल्लाह ने फिरऔन को पकड़ा। क्योंकि फिरऔन का गर्क होना बनी इसराइल के सब्र और तक़वे और उसकी तरफ से आने वाली अज़ियतों के बावजूद अपने दीन पर जमना था, कि अल्लाह ने सारे वादे अपने पूरे किए बनी इसराइल के लिए उनके सब्र की वजह से। वतम्मत कलिमतु रब्बिकल हुस्ना अला बनी इसराइल बिमा सबरू। मैं अर्ज कर रहा था कि लोगों का ज़हन में यह है कि दावत तो गैरों के लिए थी। मेरे मुहतरम दोस्तों, बुजुर्गों, अजीजों, उम्मत ने इस दावत को इसलिए छोड़ा कि इसको महज दूसरों के लिए समझा, और उस पर यह कहा कि अब दीन की इशाअत के असबाब और उसके मादी आलात और शक्लें बहुत हो गई हैं, लिहाजा अब फिरने की जरूरत नहीं है। दावत पहुंच चुकी है, पहुंच रही है। आप भी बैठे बैठे अपना पैगाम दुनिया के जिस कोने में जिस शख्स को पहुंचाना चाहें पहुंचा सकते हैं। मेरे मुहतरम दोस्तों, बुजुर्गों, अजीजों, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जमाने में बादशाहों को भी जो दावत दी है, वो खत सिर्फ बतौर दलील और बतौर सबूत के था, वरना आपके खुतूत को भी आपकी जमाअतें लेकर गई हैं। दावत दी है कि दावत के लिए जमात को भेजा है। ये जमात कहां से आ रही है, कहां जा रही है, किस काम के लिए जा रही है, ये बादशाह के लिए खत में लिख दिया। देखो, मुझे अर्ज ये करना है कि इस नक्ल हरकत को अगर सहाबा किराम की नक्ल हरकत यकीन करते हुए और उन तमाम नक्ल हरकत के वाक़यात और उनके फजाइल को इस वक्त मद्देनजर रखते हुए अगर न चले, तो वो तमाम वादे और हिदायत जो उनके लिए हुआ है, वो तमाम वादे, नुसरतें, बरकतें, वो हिदायत, वो तरबियत जो सहाबा की हुई है, वो हम इस जमाने में इस मेहनत के जरिए नहीं पा सकते, जब तक हम इस मेहनत को, वो मेहनत यकीन करके और उनकी नक्ल हरकत के फजाइल, उनकी नक्ल हरकत पर जो वादे और नुसरतें उनके साथ हुई हैं, उन सारी नुसरतों को सहाबा की नुसरतों से 10 गुना ज्यादा यकीन करते हुए, जैसा फरमाया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि बाद वालों की मदद एक मोमिन की 10 सहाबा के बकदर,
اور ایک مومن کو اجر 50 صحابہ کے بقدر. اگر ہم اس زمانے میں ان سارے واقعات کا استحضار اور ان کو سامنے رکھ کر نہ چلے تو جو کچھ اس محنت پر اس زمانے میں ہوا ہے وہ مدد نصرتیں، وہ ہدایتیں اور اس محنت سے وہ تربیت. کیونکہ میرے محترم دوستو، تربیت کرنے والی ذات اللہ کی ہے، مربی حقیقت اللہ کی ذات ہے. ہم اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف اپنی تربیت کے لیے بلا رہے ہیں. اللہ کا دستور ہے یہ کہ جو اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہے اللہ رب العزت اس کو دوسروں سے پہلے نوازتا ہے. یہ اللہ کا دستور ہے. یہ تو صاف بات ہے، تاکید کے ساتھ ہے. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم من ہم، کہ ہم سے وہ مراد ہیں جو اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلانے کے جہد میں مشغول ہیں. میں ان کو ان سے پہلے ہدایت دوں گا جن کو یہ میری طرف بلا رہے ہیں. میں ان بلانے والوں کو ان سے پہلے ہدایت دوں گا جن کو یہ میری طرف بلا رہے ہیں. اس لیے میرے محترم دوستو، دعوت ہے اصل اپنی ذات کے لیے. تو اس کا تصور امت میں یہ ہو گیا کہ یہ تو غیروں کے لیے ہے. پھر سب سے پہلی دعوت جس کو میں نے عرض کیا کہ مولانا اصف فرماتے تھے کہ میں اگر اس کام کا کوئی نام رکھتا تو تحریک ایمان رکھتا. دعوت کا پہلا قدم ساری شریعت اور سارے دین کا مدار اور ساری اطاعت کا مدار جس یقین پر ہے، اس یقین کی محنت یہ سب سے پہلے اور سب سے زیادہ مقدم چیز ہے. اگر ہم نے یہ سوچ کر کہ ہم تو ہیں ایمان والے، ہمیں ایمان کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ سوچ کر اگر دعوت ایمان کو چھوڑ دیا گیا تو اس سے امت کے اندر سے اللہ کے اوامر پر چلنے کی استعداد ختم ہو جائے گی. اس لیے میرے محترم دوستو، سب سے پہلا کام جو ہمیں سمجھنا ہے دعوت میں، وہ دعوت ایمان کو اپنے لیے اور اپنے ایمان والے بھائیوں کے لیے سب سے پہلے اس کو سمجھنا ہے کہ ایمان کی دعوت کس کے لیے ہے؟ کہ خود مومن کے لیے. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، ایمان والو تم ایمان لاؤ. دعوت ایمان مومن کے لیے، ایمان والو تم ایمان لاؤ. علماء تفسیر کی ہے ایمان والو مسلمان بنو. دعوت ایمان خود مومن کے لیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام جن کا ایمان قیامت تک آنے والوں کے لیے نمونہ ہے کہ یہ حکم ہے کہ صحابہ کی طرح ایمان لاؤ. آمینو کما آمن الناس، ایسے ایمان لاؤ جیسے ایمان صحابہ کرام لائے ہیں، کیونکہ وہ ایمان نمونہ ہے. ایسے صحابہ جن کا ایمان نمونہ ہے قیامت تک آنے والوں کے لیے، ان کو حکم ہے کہ اپنے ایمان کی تجدید کرو. آپ اندازہ کریں کہ اس زمانے میں اس ایمان کی کمزوری کے ساتھ یہ کہنا کہ دعوت ایمان ہم سے متعلق نہیں ہے. جو وہ صحابہ جن کا ایمان نمونہ ہے قیامت تک کے لیے، ان کو حکم ہے کہ اپنے ایمان کی تجدید کریں. چنانچہ عرض کیا صحابہ کرام نے کہ یا رسول اللہ اپنے ایمان کی. فرینڈس، ویڈیو میں یہی سمجھ میں آیا، مطلب بتائے ہیں کہ دعوت کے اوپر یہ ویڈیو تھی کہ جن کے اندر ایمان ہوتا ہے، جو اچھے لوگ ہوتے ہیں، جو ایمانداری سے رہتے ہیں، تو ان کو اللہ تعالیٰ خود کو مطلب پسند کرتے ہیں، بلاتے ہیں، دعوت پہ بلاتے ہیں، ان کی پہلی دعوت مل جاتی ہے. تو ہمیشہ ایمانداری سے رہنا چاہیے، ان کا ایمان اچھا ہونا چاہیے. جو مسلم بھائی لوگ ہیں ان کو لیے مطلب یہ ویڈیو تھا کہ جو مسلم لوگ ہیں ہمیشہ ایمانداری سے رہنا چاہیے. ایمان جیسے مطلب صحابہ تھی، ہمیشہ ایمانداری سے ایمان، تو ایسا ہی
मुस्लिम भाई लोग के सबको रहना चाहिए, सबको अच्छे से मतलब अल्लाह ताला के लिए सोचना चाहिए। तो उनको दावत अच्छे से अल्लाह ताला उनको भी ध्यान देते हैं, दावत देते हैं। तो वीडियो मेरे को यही समझ में आया। अगर कोई गलती हुई तो आप लोग से माफ़ी मांगती हूँ फ्रेंड्स, मुझे उतना समझ में नहीं आया था। तो जो मतलब मेरे अंदर से जो मतलब मैं समझी हूँ तो ये आप लोग के बताई हूँ। तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब लाइक शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय फ्रेंड्स।